अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम इन माय यूट्यूब चैनल। तो आज हम लोग हमारा जो फोर्थ चैप्टर है मगर वो टूट गई, साले आबिद हुसैन, इस चैप्टर को समझेंगे और इसके क्वेश्चन आंसर्स करेंगे। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और जो साइड में बेल आइकन है उस पर भी क्लिक कर दीजिएगा, क्योंकि उर्दू के सारे अपडेट्स आपको यहीं पर मिलेंगे। और इंशाल्लाह मेरे जितने भी सॉल्यूशंस है, जो भी बुक्स चेंज हुई, सिलेबस चेंज हुआ है, उसके सारी सॉल्यूशंस अपलोड करूँगी। तो आप उस बेल को क्लिक करना मत भूलिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ही मत भूलिएगा, क्योंकि ज़्यादातर 90% लोग वो हैं जो मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, वो मेरे वीडियोस देखते हैं। तो इसलिए अगर आप देख रहे हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी ज़रूर करिएगा और वीडियो अच्छी लगे तो एक कमेंट भी कर दीजिएगा ताकि मुझे अच्छा लगे। और तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा जो चैप्टर है साले आबिद हुसैन, मगर वो टूट गई। अब जैसे कि इससे नाम समझ में आ रहा है, मगर वो टूट गई। अब टूटा कौन है इसको हम समझेंगे कि स्टोरी किसके बारे में है, किस चीज़ पर है। मगर वो टूट गई, जो लिखा किसने, साले आबिद हुसैन ने लिखी है। सवाने आज भी हम इंशाल्लाह नेक्स्ट करेंगे, वो हम बाद में करेंगे। तो हम पहले भी इसका खुलासा समझ लें, क्योंकि जो स्टोरीज ये सब रहते हैं अफसाने, वो बहुत बड़े तवील रहते हैं, जिसको पढ़ने में बहुत टाइम लगता है, क्योंकि वो बहुत डिटेल में एक चीज़ का दिया रहता है। हम बस इन शॉर्ट इसकी स्टोरी पढ़ेंगे कि क्योंकि हमें एक स्टोरी का तो एटलीस्ट मालूम होना चाहिए कि स्टोरी में क्या है, ताकि अगर आपके पास खुलासा लिखने को आ जाए और आपको स्टोरी मालूम थी तो आप इजीली अपने लफ्ज़ों में तो 2-3 पेज लिख सकते हो टॉपिक पर, अगर आपको उसका थोड़ा भी सा भी बेस मालूम हो तो। बस ये याद रखिएगा कि जो स्टोरी है, जो सबक का नाम है, वो किसने लिखी है और उसकी स्टोरी आपको मालूम होनी चाहिए। ओके, तो आपको रेक्टिफिकेशन करने और क्वेश्चन आंसर रखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी अगर आपको स्टोरी मालूम है तो। चलिए स्टार्ट करते हैं खुलासा इसका। मगर वो टूट गई में एक जो साले आबिद हुसैन है, उन्होंने एक ऐसी औरत का अफसाना लिखा है जो पढ़ी लिखी समझदार थी। उसके सामने कई औरतें थी जिन्होंने शादियां की, लेकिन शादी के बाद उनकी ज़िंदगी अच्छी तरह नहीं गुजरी। मसलन उसकी अम्मा की ज़िंदगी, भाभी का अंजाम, सहेली मनोरमा की खुदकुशी, उसकी टीचर की तन्हा उदास ज़िंदगी, 2-4 नहीं 20 शादियों को नाकाम उसने देखा था। जो हमारे अफसाने की हीरोइन है उसने, तो उसके जहन में एक ही बात थी कि शादी बर्बादी क्यों बन जाती है। इसके लिए इसलिए कि मर्द औरतों के साथ ताउन नहीं करते, या फिर औरतें मर्दों के साथ ताउन नहीं करती, निभा नहीं पाती हैं। अपने आसपास कई औरतों के अंजाम देखकर वो डर गई थी और ये सोचती थी कि एमए करने के बाद वो मुलाजिमत करेगी और शादी नहीं करेगी। दौरान तालीम उसने एक बार फिर सोचा और उस नतीजे पर पहुंची कि मर्द से ज़्यादा औरत कसूरवार है। भाभी का मिजाज तेज़ था, इसलिए भाभी से ना बन सकी। बाजी हद से ज़्यादा खुददार थी और उनका अपने शोहर से झगड़े होते रहते थे। मनोरमा हद से ज़्यादा हसास थी, इसलिए हालात का मुकाबला ना कर सकी। इसलिए उन लोगों की घरेलू ज़िंदगी अच्छी नहीं गुजरी। मैं ऐसे नहीं होने दूंगी, अपने शौहर के साथ हर तरह से निभा करूंगी। अब हीरोइन की शादी ऐसे शख्स से होती है जो उससे तकरीबन 15 बरस बड़ा था, लेकिन आला तालीम याफ्ता, अच्छा ओहदा था। शादी हुई, वो उसके साथ अच्छे से रहते थे। अब बीवी बच्चों के साथ बहुत, जैसे जैसे टाइम बढ़ता गया तो वो बीवी बच्चों के साथ बहुत कम वक्त रहता था, लेकिन उस औरत ने सब कुछ सहा और दूसरे लोगों को ये पता होने ना दिया कि उस पर क्या बीत रही है। जब बेटा पैदा हुआ तो शोहर कुछ ख्याल करने लगा, मगर आहिस्ता आहिस्ता फिर पहले जैसी हालत होने लगी। शोहर रात रात भर घर से बाहर रहने लगा। शोहर के इस रवैये और बेजारी से वो परेशान हो गई। उसी दौरान उसे मालूम हुआ कि उषा नाम की कोई औरत है जिसके साथ उसका शोहर ज़्यादा वक्त गुजारता है। एक रोज़ अफसाने की हीरोइन ने अपने शोहर से बात की और दबे लफ्ज़ों में दूसरी औरत के ताल्लुक से भी कुछ कहा। इस पर शोहर ने जवाब दिया, तुमने जो मुनासिब समझा ठीक है, मगर तुम कौन होती हो एतराज़ करने वाली? वो तो मेरी जान के साथ है, तुम चाहो तो छोड़ सकती हो। कहानी की हीरोइन तिलमिला कर शोहर से कहा,
نہیں، آپ مجھے نہیں چھوڑیں گے، ایسی آتی جاتی عورتیں میری جگہ نہیں لے سکتی، آپ کے بچے ہیں، بیٹیاں ہیں، بیٹا ہے۔ شوہر اسے تنہا چھوڑ کر گھر سے باہر چلا گیا اور وہ بڑبڑانے لگی، نہیں، یہ شادی نہیں ٹوٹ سکتی، میں سب سہاروں گی، سب کچھ جھیل لوں گی۔ عورت کی زندگی میں بہت سخت وقت آتے ہیں، آج نہیں تو کل، کل نہیں تو پرسوں وہ لڑکی خود انہیں چھوڑ دے گی، میری جگہ کون لے سکتا ہے؟ ایک دن اسے ملازمہ نے خط دیا، اس نے لرزتے ہوئے ہاتھوں سے لفافہ کھولا، یہ طلاق نامہ تھا۔ طلاق کا کاغذ اس کے ہاتھ سے چھوٹ کر فرش پر گر پڑا اور وہ پھٹی پھٹی آنکھوں سے دیوار کو تک رہی تھی اور اس جگہ میں پڑے پڑے وہ جملہ بڑبڑاتی جاتی کہ مگر وہ ٹوٹ گئی۔ تو یہ جو سٹوری تھی وہ ٹوٹ گئی، تو یہ اس عورت پر تھی کہ اس نے بہت کوشش کری، بہت سہا کہ اس کی شادی نہیں ٹوٹے، لیکن وہ ٹوٹ گئی۔ تو یہ ایک افسانہ تھا۔ اب ہم اس کے کوشچن آنسرز کر لیتے ہیں۔ فرسٹ کوشچن ہے، مصنفہ نے بھابھی، باجی اور منورما کی شادیوں کی ناکامی کے کیا اسباب بتائے ہیں؟ تو بھابھی کا مزاج تیز تھا، باجی شوہر کے مقابلے میں خودداری اور آن بان کا خیال رکھتی تھی، منورما حد سے زیادہ حساس تھی، اس لیے اس کی شادیاں ناکام ہو گئیں اور وہ اپنے شوہر کے ساتھ نہ نبھا سکی۔ سیکنڈ کوشچن ہے، افسانے کی ہیروئن کو پورا خاندان خوش قسمت کیوں سمجھتا تھا؟ افسانے کی ہیروئن پر جو کچھ گزر رہی تھی، خاندان والوں کو اس کا علم نہیں تھا، اس کے ساتھ شوہر کیا سلوک کر رہا تھا اور وہ کس طرح نبھا کر رہی تھی، کوئی نہیں جانتا۔ چونکہ ہیروئن شوہر کا گھر چھوڑ کر کہیں نہیں جاتی تھی، اس لیے سب یہ سمجھتے تھے کہ شوہر اسے بے حد چاہتا ہے، آنکھ سے اوجھل نہیں ہونے دیتا، ہزاروں میں کھیلتی ہے، ہر ضرورت اور خواہش پوری ہو رہی ہے، عیش و آرام میسر ہے، لڑکی بہت خوش قسمت ہے۔ تھرڈ کوشچن ہے، افسانے کی ہیروئن ہر طرح کے حالات سے بھاگ کر کے کیا ثابت کرنا چاہتی تھی؟ یہ شادی ٹوٹ نہیں سکتی، عورت کی زندگی میں سخت وقت بھی آتے ہیں، آج نہیں تو کل، کل نہیں تو پرسوں شوہر پچھتائے گا اور وہ لڑکی خود انہیں چھوڑ کر چلی جائے گی۔ فورتھ ہے، اس افسانے کا ہیرو تعلیم یافتہ ہونے کے باوجود لڑکیوں سے پیدا ہونے پر بیوی سے ناراض کیوں تھا؟ بعض مرد یہ چاہتے ہیں کہ ان کے ہاں جب بھی اولاد ہو وہ لڑکا ہو تاکہ جوان ہو کر جب ملازمت یا تجارت کرے تو ان کا ساتھ دے۔ لڑکیاں شادی ہو کر اپنے شوہر کے گھر چلی جاتی ہیں، مرد تعلیم یافتہ ہوں یا ان پڑھ اسی طرح سوچتے ہیں، اس لیے اس افسانے کا ہیرو 2 بیٹیوں کا باپ بن چکا تھا اور لڑکا نہ ہونے پر بیوی سے ناراض رہتا تھا۔ جب بیٹا ہوا تو اس خوشی میں بیوی کا کچھ خیال کرنے لگا، لیکن چند دن کے بعد پھر اس کا رویہ بدل گیا۔ تو اس سے کوشچن آنسرز تھے۔ اب اس کے بعد ہے محاورہ، آپ کو محاوروں کو جملوں میں استعمال کرنا ہے۔ فرسٹ ہے، پھٹی پھٹی آنکھوں سے تکنا، حیرت سے دیکھنا، بچے سرکس میں کرتب دکھانے والوں کو پھٹی پھٹی آنکھوں سے تکتے رہتے ہیں۔ سیکنڈ ہے، خاک میں ملنا، برباد ہونا، ختم ہونا، شاہد نے اپنی غلط حرکتوں کے بعد سارے خاندان کی عزت خاک میں ملا دی۔ آنکھ سے اوجھل ہونا، نظر سے دور ہونا، نظر نہ آنا، چور گھر کے سامان چرا کر بھاگا اور دیکھتے ہی دیکھتے آنکھ سے اوجھل ہو گیا۔ ہزاروں میں کھیلنا، روپیے پیسے کے ریل پیل ہونا، زیادہ آمدنی ہونا۔ ان دنوں نجمہ کے والد کی دکان خوب چل رہی ہے، وہ ہزاروں میں کھیل رہی ہے۔ اب اس کے بعد لاحقہ کا استعمال کر کے الفاظ بنانا ہے آپ کو۔ شناز، لاحقہ کا استعمال کر کے، لاحقہ اگر کچھ جس ورڈ کے شروع میں کوئی ورڈ بڑھایا جائے جس سے کہ اس کا میننگ چینج ہو جائے وہ آپ کا لاحقہ ہوتا ہے۔ اس کی تعریف بھی میں نے ویڈیو اپلوڈ کی ہے، سابقہ لاحقہ کی پوری گرامر، تو آپ وہ بھی دیکھ سکتے ہیں ویڈیو میں جا کر، اور آپ کو ڈیفینیشن بھی مل جائے گی اس کی۔ تو اس کے 3 ورڈز کیا ہے؟ روشناس، مردم شناس اور قیافہ شناس۔
फिर इसके बाद अफसाने में इस्तेमाल होने वाले 5 अंग्रेजी अल्फाज लिखिए। तो इस अफसाने में कौन कौन से वर्ड इस्तेमाल हुए हैं? बेडरूम, डबल बेड, नाइट गाउन, मैच्योर और हिस्ट्रिक। तो इसी के साथ ये जो हमारा चैप्टर था ये कंप्लीट हो गया है। अगर आपको कुछ भी डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में मैसेज करके पूछ सकते हैं। और अगर आपने अभी भी मेरे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब इट और वीडियो को लाइक भी ज़रूर करिएगा और साइड में जो बेल आइकन है उस पर भी ज़रूर क्लिक कर दीजिएगा। थैंक यू। इंशाल्लाह मिलेंगे इसके बाद नेक्स्ट वीडियो में जो है अब्दुल हलीम शरर की। अल्लाह हाफिज़।